सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत हुई है और 1 घंटा और 15 मिनट जनाब चीफ जस्टिस साहब और उनके साथ अटॉर्नी जनरल साहब एक दूसरे को सफाइयाँ देते रहें। सफाइयाँ क्या देते रहें? अटॉर्नी जनरल साहब हुकूमत की नुमाइंदगी करते रहें और ये जो इन्होंने वज़ीर आज़म से मुलाकात की थी और कमीशन बनाने के लिए उनको कहा था, ये उसकी सफाइयाँ देते रहें। मैं पूरी कौम को, हमारे सोशल मीडिया के तमाम वर्कर्स, यूट्यूबर्स और जितने चैनल्स वाले जितने लोग हैं, उन तमाम को अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने आवाज़ उठाई, अदलिया के हक़ में आवाज़ उठाई। तमाम वकला को अप्रिशिएट करता हूँ, तमाम लोगों को मैं करता हूँ कि उन्होंने आवाज़ उठाई और उस आवाज़ की सुनवाई आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी तस्लीम की कि सोशल मीडिया के ऊपर इस तरह की खबरें फैलाई जा रही थी कि कमीशन जो है वो कहीं सुप्रीम कोर्ट ने मामला जो है वो हुकूमत के सामने रख दिया है, तो लिहाजा उन्होंने दलाइल ही 1.25 घंटा खुद बताते रहे लॉ पढ़ के और ये कहते रहे कि आप मुझे समझाएं, बताएं कैसे आपने मुलाकात की, कैसे आप आए। तो 1.25 घंटा यही बात जो है वो कौम के सामने रखी गई। तो ये एक जो है आपकी कामयाबी है। उसी कामयाबी को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट बनाने का अंदिया दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि तमाम जजेस से मुशावरत के बाद फुल कोर्ट बनाने का वो इरादा रखते हैं, क्योंकि इस वक्त कुछ जजेस जो हैं वो इस्लामाबाद में यहाँ पर अवेलेबल नहीं थे, कोई कराची कोई कहीं। तो ईद के बाद वो फुल कोर्ट का उन्होंने अंदिया दिया है। और दूसरे नंबर पर जो हमारी डिमांड है वो उसी जगह पे खड़ी है। हमने सुबह जिस दिन ये मामला हुआ वज़ीर आज़म से मुलाकात के बाद और हर जगह के ऊपर ये बात की है कि किसी सूरत भी काजी फाइज साहब हों या उनके साथ साथी कुलीग जज जस्टिस साहब हों, तो वो दोनों जो हैं वो किसी सूरत इस बेंच का हिस्सा ना बने। आज भी ये बात वाज़िया रही कि काजी फाइज साहब ने जो रिमार्क्स दिए या जैसे प्रोसीडिंग चलाई, सिर्फ़ और सिर्फ वो इस मामले को कौम के सामने, लोगों के सामने सिर्फ वो टिकर बनाने के लिए उन्होंने इस तरह से रिमार्क्स दिए कि वो बंदा यही कहता है कि ये क्या बात कर रहे हैं। वो खुद मान गए आज चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब मान गए कि 6 जजेस उनसे मुलाकात के लिए आए थे। आज उन्होंने तस्लीम कर लिया कि उन्होंने आकर मेरे सामने ये बात रखी थी, लेकिन उसके ऊपर उन्होंने यही कहा कि मेरे पास कोई इख्तियार नहीं था, उनका मामला वो खुद देखते। बात ही है कि मैंने कल भी ये गुजारिश की कि F9 पार्क के अंदर अगर दरख्त काटने के मामले के ऊपर 100 मोटर नोटिस ले लिया जाता है ना, जज ज़ेबा चौधरी एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की जज के हवाले से खान साहब की बात करने के ऊपर तौहीन अदालत की कार्रवाई करने का नोटिस चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ले लेते हैं, तो 6 जजेस इंसाफ मांग रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमारे घर में, हमारे कमरों में खुफिया कैमरे लगाए गए। वो कह रहे हैं कि एक कुलीग आपका हॉस्पिटल में दाखिल हो गया, इतना प्रेशर था। वो कह रहे हैं कि एक के बेनोई को उठा के उसे टॉर्चर किया गया। तो ऐसी सारी सूरत हाल के बावजूद आप कैसे आंखें बंद करेंगे? आज साथ जो बैठे हुए थे जजेस, जिसमें अतर मनल्ला साहब को मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने फ़ौरन ही ये बात की और उन्होंने कहा कि फंडामेंटल राइट्स की वॉलेशन हुई है और ये जो वॉलेशन है इसके ऊपर कोई आंखें बंद नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि अदालतें जब ज़मानतें देती हैं तो ज़मानतों के बाद 3 MPO के तहत लोगों को उठाया गया है। और उन्होंने ये मुखातिब करते हुए अटॉर्नी जनरल साहब को ये बात की, तो अटॉर्नी जनरल साहब के पास कोई जवाब नहीं था, क्योंकि सारा कुछ उन्होंने किया है। तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान साहब के साथ जो केसेस बनाए गए, जो सज़ाएँ दी गई, सारी कड़ियाँ मिला रही हैं इस खत को कि किस तरह ये सारा मामला फिक्स मैच किया गया और मुदाखलत की गई। आज हमने ये मुतालबा रखा है कि उन लोगों को, उन एजेंसी के एहलकारों को बुलाया जाए, सुप्रीम कोर्ट के अंदर उन्हें पेश किया जाए, उनसे सवालात जवाबात जो हैं किए जाएं और उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। दूसरी तरफ आपने देखा कि आज अतर मनल्ला साहब ने
یہ کہا ہے کورٹ کے اندر، انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ 75 ایئر سے یہ معاملات یوں ہی ہوتے رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ان لوگوں کے بھی بیان دیکھیں، نواز شریف ہوں، شہباز ہوں یا پیپلز پارٹی کے رہنما ہوں، آپ ان کے بیانات دیکھیں، آپ ان کے بیانات سے اندازہ لگائیں کہ جب وہ کوئی کیس اس طرح کا کہ میرٹ کے اوپر قانونی طور پر کارروائی ہوتی تھی تو اس وقت فوراً یہ آ کے پریس کانفرنس کرتے تھے اور کہتے تھے کہ عدلیہ کو ایجنسیاں پریشرائز کر رہی ہیں۔ آج وہ کدھر ہیں؟ آج کیونکہ اس کے بینیفیشری ہیں، آج ان کو سہولت دی ہوئی ہے۔ ایک قاتل کو اگر آپ کہیں گے کہ اپنے قتل کا فیصلہ تم خود سناؤ جو تم نے قتل کیا ہے، تو کیا وہ انصاف دے گا؟ کسی صورت نہیں دے گا۔ تو کس روح سے اس وزیر اعظم، سو کالڈ وزیر اعظم کو بلایا گیا؟ آج بھی کہہ رہے ہیں جی کہ قاضی فائز عیسی صاحب نے یہ خواہش کی کہ وہ ان سے ملنے کے لیے آئیں۔ کیوں خواہش کی بھائی؟ کس نے کہا خواہش کریں؟ جب پہلی دفعہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس عامر فاروق کے پاس گیا تھا، اس وقت بھی ان کو چاہیے تھا کہ اپنے بھائیوں کو انصاف دیتے، توہین عدالت کی کارروائی کرتے۔ اب معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل میں لیٹر بھجوایا گیا ہے، اس کے اوپر کہہ رہے ہیں کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں آیا ہے، 184 کی اس جوریسڈکشن میں نہیں معاملہ آتا۔ بات یہ ہے کہ آپ چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر آپ سو موٹو لے سکتے ہیں، آپ چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر رات کو 12 بجے عدالتیں کھول سکتے ہیں، تو آپ کے ججز، آپ کے کولیگ انصاف مانگ رہے ہیں۔ آج ایک حیران کن اور ایک بات تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ میرے پاس کوئی شکایت ہی نہیں آئی، نہ کسی سول کورٹ سے، نہ کوئی ہائی کورٹ سے، نہ کسی جگہ سے میرے پاس کوئی شکایت نہیں ہے۔ تو شکایت اور کیا ہوتی ہے؟ ججز آپ کو آ کر مل رہے ہیں، آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ اس کے اوپر معاملے کو دیکھا جائے۔ دوسرے نمبر پر آج سائبر کیس کی سماعت ہے، سائبر کیس کے اندر آج سماعت ہم یہ عدالت سے گزارش کرتے ہیں کہ فیصلہ دے کر خان صاحب کو انصاف دیا جائے، میرٹ کے اوپر فیصلہ یا کیس 1 منٹ بھی سن لیا جائے نا انصاف دینے کے لیے، تو عمران خان صاحب کو 1 منٹ کے لیے اندر نہیں رکھا جا سکتا، فوراً ہی خان صاحب کو رہا کرنا چاہیے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ کارروائیاں ڈالی جاتی ہیں، کیسز لٹکائے جاتے ہیں۔ آج ڈسٹرکٹ کورٹ کے اندر رانا ثناءاللہ کے خلاف جو درخواست دی تھی اس کے اوپر آج سماعت تھی، اور اس میں پیش ہوا، میں نے بتایا کہ وہ بار بار دھمکیاں دے چکا ہے اور خان صاحب کے اوپر پہلے بھی حملہ ہوا ہے وزیر آباد میں، لیکن ان کی FIR درج نہیں۔ خان صاحب ڈسٹرکٹ کورٹ میں اپنی سیکورٹی میں پیش ہوتے رہے، اس وقت سیکورٹی نہیں دی گئی، خان صاحب کے اوپر بوتلیں جو ہیں وہ پھینکی گئی، اور ان کو یہ کہا ہے کہ آپ اس کیس کے اندر سماعت کر کے فیصلہ کر کے رانا ثناءاللہ کے اوپر FIR درج کر کے اسے ہتھکڑی لگائیں اور اسے کٹہرے میں لے کر آئیں۔ آج عدالت سے مطالبہ کیا ہے، پرسوں کے لیے انہوں نے ڈیٹ فکس کر لی ہے، ہمیں امید ہے کہ عدالت اس کے اندر FIR کا حکم دے گی اور اس کو گرفتار کیا جائے گا۔ نمبر 3 بات بتا دوں، توہین عدالت والا مقدمہ وہ بھی چل رہا ہے، جج زیبا چودھری والا۔